बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज बुध 3 सितंबर है। इस वीडियो में बात करेंगे उस खबर के हवाले से जिसकी अब तस्दीक हो चुकी है, और ये वो खबर है जिसने पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर, पाकिस्तान के मीडिया पर भूचाल बर्पा किया था। और गुज़श्ता 1-1.5 माह में बहुत सारी जो डेवलपमेंट्स हुई हैं उनका कहीं ना कहीं इस एक खबर के साथ ताल्लुक़ था। और अब जो तस्दीक हुई है वो तस्दीक भी बड़ी हैरानकुन तरीके से, बड़े दिलचस्प तरीके से हुई है। वो तस्दीक भी मैं आपको सुनवाऊंगा। 52 सेकंड की वो तस्दीक एक अहम तरीन वफाकी मशीर जो हैं राना सनाउल्लाह साहब, वज़ीर आज़म के मशीर हैं सियासी अमूर के, उन्होंने तस्दीक की। और उनकी तस्दीक का मतलब ये है कि जो ठंडे पहाड़ पर बैठी हुई पार्टी थी उसने घुटने टेक दिए हैं। और इस प्रोसेस के दौरान उनको जो संगीन धमकी मिली थी जिसमें उनको कहा गया था कि किसी का बाप भी नहीं रोक सकता, तो मामला फिर वही हुआ है। और बहुत सारी जो इसके साथ जुड़ी हुई खबरें थी उनकी भी तस्दीक हो गई है। कहानी बड़ी दिलचस्प है। और अब होगा क्या? होगा ये कि आने वाले जो चंद हफ्ते हैं उसमें कुछ मेजर डिसीजंस जो हैं वो होते हुए नज़र आएंगे, जिसके बारे में मुस्लिम लीग नून के कुछ लोग क्लेम कर रहे थे कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो हैं वो ही करता धरता हैं और उनका मन नहीं है, उनका दिल नहीं है, वो कुछ डिफरेंटली सोच रहे हैं, या फिर उनकी जो लाउड थिंकिंग थी वो बहुत सारी जगहों पर पहुंच गई थी और उसके नतीजे में ये सारा प्रोसेस ये हुआ और बड़े दिलचस्प अंदाज से हुआ। अब होगा क्या? अब होगा ये कि बयानिया जो है जिसको बनाया जा रहा था, पार्टी के लोगों को बताया जा रहा था, वो बयानिया चला जाएगा अंडरग्राउंड। टेलीविज़न स्क्रीन्स के ऊपर इशारों के नायों में कुछ बातें हो रही थी, वो बातें जो हैं वो अब हो जाएंगी ख़त्म, और अच्छे बच्चों की तरह पुरानी तनख्वाह के ऊपर काम होगा। और जो तसलसल या कंटिन्यूटी की बात हो रही थी वो कंटिन्यूटी ओके हो गई है और अब नहीं लगता कि कोई प्रॉब्लम है। अच्छा, बहुत सारे लोगों के जहन में ख्याल ये है कि जो कंटिन्यूटी है इसका ताल्लुक़ किसी एक शख्सियत से है। नहीं, मैं आपको बड़े वसूख से बता सकता हूँ कि इसका मामला जो है वो अशख़ास से है, मल्टीपल से है। और ये जो इस वक्त सूरत हाल बनी है, एक कॉन्फिडेंस जो है वो क्रिएट हुआ है मुल्क के पॉलिसी साज़ों में कि बड़े जिद्दोजहद के बाद और बड़ी तगो-दौ के बाद अब शायद जो चीज़ें हैं वो गिरफ्त में आना शुरू हुई हैं। अब वो वक्त है जब हम अपना जो प्लान है पाकिस्तान के हवाले से उसको एग्जीक्यूट करना चाहते हैं। और अब अगर इसकी राह में कोई रुकावट आती है तो उस रुकावट को जो है वो कुचल दिया जाएगा, मसल दिया जाएगा, और जो जो इसके रास्ते में आएगा उसको रगड़ दिया जाएगा। अब ये कहानी शुरू कैसे हुई थी और इस दौरान क्या क्या होता रहा, आपको याद होगा कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी असद कैसर साहब ने, उनके साथ अल्लामा राजा नासिर अब्बास भी मौजूद थे, मोहम्मद ज़ुबैर साहब भी मौजूद थे, महमूद खान अचकज़ई भी थे। उन्होंने वहां पर कुछ गुफ्तगू की थी, मैं आपको ज़रा वो सुनवा देता हूं। और फिर उसके बाद सेनेटर फैसल वावडा, और हैरानकुन तौर पर 17 अगस्त के बाद से फैसल वावडा साहब का ट्विटर खामोश है। उनकी अपीयरेंस ज़रूर हुई कुछ टेलीविज़न चैनल्स पर, लेकिन अब ना वो लबो लहजा है, ना वो गुफ्तगू है, ना वो टॉपिक है। तो जाहिर है कि वो जो करना चाहते थे उन्होंने अचीव कर लिया। तो इस मार्के में मुस्लिम लीग नवाज़, कायद मुस्लिम लीग नवाज़ वो शिकस्त खा गए हैं, और सेनेटर फैसल वावडा जो हैं उनकी जीत हुई है। वो जिस मिशन के लिए निकले थे उस मिशन को ना सिर्फ कबूल कर लिया गया है बल्कि उसके सामने घुटने भी टेक दिए गए हैं। क्या कहा था पहले ज़रा ये सुनिए। ये किसी एक्सटेंशन की जो पहले फैसला हुआ था भाजपा का गलत था, और ये हमारा तारीखी तौर पर मैं समझता हूँ कि ये गलत फैसला था जिससे हम पूरी कौम समाज रखता है। और आइंदा के लिए किसी किस्म के फैसले का ऐसा नहीं होगा। किसी भी इदारे में सिविलियन हो, मिलिट्री हो, जो भी हो, किसी किस्म की एक्सटेंशन नहीं होनी चाहिए। एंड प्रमोशन मस्ट बी ऑन मेरिट। बस यही काम पाकिस्तान का चलेगा। अच्छा, अब बहुत सारे लोग इसको जोड़ रहे होंगे, ज़ाहिर है कि एक मामला की एक्सटेंशन जो है वो शायद यहाँ पर बात जो है वो आर्मी चीफ़ की हो रही है। लेकिन जब कानून बन गया नवंबर 2024 में, 4 नवंबर को सदर पाकिस्तान ने उसकी तौसीक कर दी और वो एनेक्ट हो गया, जिसमें तमाम जो सर्विसेज चीफ्स हैं उनके ओहदे की मुद्दत ही 3 से बढ़ाकर 5 साल कर दी गई, और इसका इतलाक़ जो है 1952 से कर दिया गया। तो जाहिर है कि ये मामला जो है
फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर से मुतल्लिक नहीं था। यानी मामला जो है वो दीगर अशखास से था, डिबेट का फोकस कहीं और रहा। 2022 में उनकी तैनाती हुई, अगर उसके लिए कोई एक नोटिफिकेशन दरकार होगा तो उसमें कोई समरी नहीं जानी मुख्तलिफ अशखास की, और वो कोई एक्सटेंशन का मामला नहीं होगा, वो सिर्फ लॉ की इनेक्टमेंट अगर उसकी ज़रूरत हुई तो वो मामला है। और ये जो अगर एक्सटेंशन का मामला आना है तो वो आना है 2027 में, जब 5 साल मुकम्मल होंगे। तो यकीनन यहाँ पर जो तसलसल की बात हो रही थी तो वो किसी और की बात हो रही थी। इसके ऊपर फैसल वाडा ने जो है वो ट्वीट किया था। उन्होंने कहा था एक्सटेंशन नहीं, कंटिन्यूएशन, तसलसल जारी रहेगा रहेगा रहेगा। अल्लाह करम रखे, किसी के बाप में दम है तो इस तसलसल को रोक के दिखाए। पाकिस्तान की कामयाबियों का ये सफ़र जारी रहेगा। इसके बाद जो है वो मुस्लिम लीग नून के जो कुछ स्पिन डॉक्टर्स हैं, जो बयानिया मेकर्स हैं, वो लॉन्च किए गए थे और उन्होंने मुख्तलिफ टेलीविज़न स्क्रीन्स पर जाकर इंटरव्यू दिए और इशारों किनायों में बहुत सारी बातें की। उसमें सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब शामिल थे, उसमें मुस्लिम लीग नून के बहुत सारे रहनुमाओं के साथ साथ राना सनाउल्लाह भी शामिल थे। उन्होंने जो गुफ्तगू की थी साइमल्टेनियसली जो है वो फैसल वावडा जो है वो कुछ गुफ्तगू कर रहे थे। वो बता रहे थे कि कंटिन्यूएशन जो है वो तो होगी, और उन्होंने कहा कि एक ट्वीट किया उन्होंने कि सियासतदान, NGOs और दीगर अपने ज़ाती मफादात के लिए हमेशा पाकिस्तान की अफवाज को कमज़ोर करने की घिनौनी साजिश करते रहे हैं, लेकिन एक बार फिर हमेशा की तरह फील्ड मार्शल की सरबराही में अफवाज पाकिस्तान ने मुल्क को बड़ी दहशतगर्दी से बचा लिया है, जिसकी तफसीलात बहुत जल्द सामने लाई जाएंगी। तमाम मुनाफिक सियासतदान और दीगर अपनी समत ठीक कर लें, वरना पाकिस्तान की तरक्की का जो तसलसल जारी है उसमें रुकावट पैदा करने वाले बड़े बड़े तुर्रम खान रगड़ दिए जाएंगे। उम्मीद करता हूँ सबको मेरी बात सही तरीके से समझ आ रही है। ये वो वक्त है जब मुहर्रम के ऐन बाद ठंडे पहाड़ पर मुलाकात हुई थी और मैंने उसके हवाले से स्टोरी ब्रेक की थी। आपको याद होगा कि मियाँ साहब ने वहाँ पर कुछ ऐसी गुफ्तगू की है, पार्टी के अंदर बात चल रही है जो शायद उनको नहीं करनी चाहिए थी। उसमें ज़ाहिर है कि सियासतदानों का किरदार थोड़ा सा मुख्तलिफ होता है, वो बहुत ज़्यादा इंटरवीन नहीं कर सकते, तो वो थोड़ा सा उससे बढ़कर जो है वो कुछ बातें कर रहे थे। और फिर पार्टी में ये बात ज़बान ज़द-ए-आम हो चुकी थी और भी बहुत सारी जगहों पर पहुंच चुकी थी। फिर ये फैसल वाडा साहब ने ये सब कुछ किया और मुस्लिम लीग नून के लोग इस दौरान आकर क्या कर रहे थे, और फिर मैं आपको बताऊंगा कि एक तो ये फैसल वाडा जो है उनकी धमकी थी, बड़ी संगीन धमकी थी कि रगड़ दिए जाएंगे, और ये उन्होंने रिपीट किया। उन्होंने 8, 10, 15 इंटरव्यूज़ चंद ही रोज़ में, एक हफ़्ते में उन्होंने 10-15 इंटरव्यूज़ दिए। वो मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर अपेयर हुए, वो मोहम्मद मालिक के शो में आए, वो जियो टीवी के शोज़ में बैठे, हामिद मीर के साथ बैठे, उन्होंने नदीम मलिक के साथ टॉक शो में बार बार, और फिर जो आसमा शराजी साहिबा हैं उनके शो में अपेयर हुए, दीगर शोज़ में अपेयर हुए, और उन्होंने हर जगह ये बात की। और ज़ाहिर है कि वो इशारतन जो बात कर रहे थे वो सबको समझ आ रही थी। लेकिन मुस्लिम लीग नून उस दौरान क्या कर रही थी, सुने राना सनाउल्लाह साहब ने ये सारा, जब बहस छिड़ चुकी थी एक्सटेंशन वगैरह और इस मामले के ऊपर, तो उन्होंने क्या कहा था। जी, PMLN भी हमेशा इस बात के खिलाफ रही है और मियां नवाज शरीफ साहब का बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ रहा है कि एक्सटेंशन जो है वो नहीं होनी चाहिए, और उन्होंने अपने वक्त में हमेशा जब भी उन्हें कोई 1 या 2 मरतबा मौका मिला है तो उन्होंने इसके ऊपर अमल करके दिखाया और उन्होंने एक्सटेंशन नहीं दी। अच्छा, ये अब सुनिए जो इरफान सिद्दीकी साहब हैं, चीफ बयानिया मेकर, उन्होंने क्या कहा था। नवाज शरीफ साहब की तारीख को अगर आप देखें तो राना साहब ने दुरुस्त कहा है। उन्होंने न सिर्फ एक्सटेंशन दी नहीं है कभी, बल्कि उस एक्सटेंशन न देने की भारी कीमत भी वसूल की है। राहिल शरीफ साहब से उनका तसादम जो शुरू हुआ है वो इसी बात पे हुआ है कि एक्सटेंशन देने पे वो तैयार नहीं थे, और उधर से कभी पानामा आ जाता था तो कभी डाल लीक्स आ जाती थी, कभी कोई और चीज आ जाती थी, लेकिन उन्होंने कहा कुछ वक्त में मैंने नहीं देनी। वो न सिर्फ चाहते थे, उन्होंने खुद बजाते खुद वजीर आजम से जाकर रिक्वेस्ट की जी कि मुझे एक्सटेंशन दे दें, तो उन्होंने रास्ते भी तजवीज किए। मियां साहब नहीं माने इस चीज को, उसकी कीमत अदा की उन्होंने फिर बाद में। तो ये सब कुछ चल रहा था। इस दौरान एक ख़बर जो है वो मोहम्मद मालिक साहब ने ब्रेक की, और ये ख़बर शायद गेम चेंजर ख़बर थी। और फिर इससे जो बहस होने वाली बहस थी उसने डरावने ख्वाब जो है दिखाना शुरू कर दिए थे। मुस्लिम लीग नून के लीडर्स जो हैं उनकी नींद बर्बाद हो गई थी। उन्होंने जो ख़बर दी थी वो मैं आपको सुनवा दूँ और फिर हम उस तस्दीक की तरफ आएंगे। वो तस्दीक किन अल्फाज में हुई और आइंदा मंजरनामा क्या बनने जा रहा है, ये ज़रा सुने मोहम्मद मालिक साहब ने इसी दौरान क्या ख़बर ब्रेक की थी।
لیکن یہاں سے جانے سے پہلے میں آپ سے ایک بہت بڑی خبر شیئر کرنا چاہتا ہوں. 2 بڑی خوفناک قسم کی لسٹیں بن رہی ہیں اس وقت. ایک لسٹ تو بن رہی ہے جس میں ایک بہت امپورٹنٹ شخصیت کی نے جون اور جولائی میں 2 میٹنگز کی. جون کے اندر ایک میٹنگ ہوئی تو وہاں پہ کچھ اور چیزیں ڈسکس ہو رہی تھیں. تو وہاں سے سامنے ایک ذکر شروع ہو گیا کہ جی 2,000 ارب پلس کی کرپشن ہوئی ہے پچھلے 2-3 سالوں میں. یہ جو جتنے پارلیمنٹیرینز کے فنڈز وغیرہ ملتے ہیں نیشنل اسمبلی میں, سینیٹرز کو اور پروونشل اسمبلی کو, اور وہاں پہ بہت زیادہ اس کے اندر کرپشن وغیرہ ہوئی ہے. اور وہاں پہ کچھ بریفس میں یہ بھی بتایا گیا کہ کچھ اداروں کے لوگ بھی اس میں انوالوڈ ہیں. اس کے بعد ادارہ بھی انوالو ہو گیا. اب ایک لسٹ بن رہی ہے اور اس لسٹ میں پولیٹیشینس بھی ہیں, بیوروکریٹس بھی ہیں, اور وہ تمام کانٹریکٹر ٹھیکیدار بھی ہیں جو ایسے تمام اسکیموں کے اندر انوالوڈ ہیں جن کے اوپر کوشچن مارکس ہیں سب کچھ. اور طے ابھی تک پایا ہے کہ پہلے 500 ایسے کیسز آئیڈینٹیفائی کیے جائیں جس کے اندر ریکوری بڑی اسٹرانگ ہو سکتی ہے. اور ایک انیشل ٹارگٹ دیا گیا ہے 500 ارب کا کہ اگر 500 ارب بھی ریکور ہو جائے تو یہ ایک اچھا سٹارٹ ہوگا. یہ پہلا ٹارگٹ ہے. اس کے اندر جو فیٹ آف سیل ہے وہ بھی اب ایکٹیو ہو گیا ہے. اور ساتھ ہی جو لیٹسٹ سینٹ الیکشنز ہیں اس کے اوپر بھی ایجنسیز اور ان کو حکم دیا گیا ہے کہ آپ اس کے اندر پوری ڈیٹیلز لائیں کہ کتنے پیسے دائیں بائیں چلیں کیا نہیں ہے. 2-3 لیولز کے اندر اس پہ ہو رہا ہے اور یہ ایک بڑی ہی خوفناک قسم کی لسٹ بنے گی. اور میں نے آپ سے 2 دن پہلے 27ویں امینڈمنٹ کی باتیں شیئر کی تھی اور اس میں نے آپ کو یہ بھی کہا تھا کہ اس کے اندر کچھ ایسے نکات ہیں جن پہ بہت اور بہت سے کانٹریکٹرز اور بیوروکریٹس کا تعلق سندھ سے بھی ہو. یہ تو ہے ایک لسٹ جو اب لسٹیں جو ہیں وہ بننا شروع ہو گئی, اس کی خبریں آنا شروع ہو گئیں. اور ظاہر ہے کہ مسلم لیگ نواز بیک گراؤنڈ میں وہ گانا چل رہا تھا, جو ڈر گیا وہ مر گیا, ہم جھکے نہیں ہم بکے نہیں, وہ ووٹ کو عزت دو والا جو ہے نا, وہ یہ سارا وہ بیانیہ جو ہے وہ تو کہیں اور چلا گیا. اور مسلم لیگ نون ظاہر ہے کہ وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ جہاں پر وہ انوکھا لاڈلا کھیلن کو مانگے چاند والے کام کر سکے. مسلم لیگ نون جو ہے اس کے حوالے سے دیگر کچھ رپورٹس آنے لگیں. پھر اسی دوران یہ سٹوری بھی چل رہی تھی کہ اڈیالہ جیل میں دروازہ کھل گیا, جو ملاقاتیں نہیں ہو رہی تھیں اچانک سے ملاقات ہوگی. اور یہ کوئنسائڈ کرتی ہے مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ پہلے ایک ملاقات جو ہے وہ ہوتی ہے مری میں میاں محمد نواز شریف کے ساتھ, اور کہا جاتا ہے کہ یہ معاملہ جو ہے وہ صرف اور صرف ضمنی انتخابات میں ٹکٹیں دینے سے متعلق ہے. میں نے اس وقت بہت سارے مسلم لیگ نون کے لوگوں سے بات کرنے کے بعد اور پھر کامن سینس کو استعمال کرتے ہوئے بھی اس کو سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ جو رانا ثناء اللہ کا کرنے کا کام ہے اس کے لیے اتنا بڑا اکٹھ مسلم لیگ نواز جو ہے وہ چند سیٹوں کے اوپر ٹکٹیں بانٹنے کا فیصلہ کرنے کے لیے نہیں کر سکتی. صرف 3 انتخابات جو ہے اس وقت تک اناؤنس تھے, وہ بھی ابھی ڈول ڈرمز میں ہیں. تو وہ جو ملاقات ہوئی تھی اس کے بعد بھی وائبز کچھ ڈفرینٹ تھی. لیکن پھر مریم نواز صاحبہ چلی جاتی ہیں جاپان سے واپسی کے اوپر. پنجاب میں بدترین سیلاب کی صورتحال ہے اور اس سیلاب پر اس کو اٹینڈ کرنے سے, اس معاملے پر جانے سے پہلے کے بجائے وہ چھانگلا گلی پہنچتی ہیں اور وہاں پر ہوتی ہے وہ ملاقات, جس کے بعد میں نے آپ کو بتایا تھا کہ گھٹنے ٹیک دیے گئے ہیں, سرنڈر جو ہے وہ کر دیا گیا ہے. جو جذباتی باتیں کی جا رہی تھیں, جو جذبات ابھرے ہوئے تھے, وہ جذبات ٹھنڈے پڑ گئے ہیں. اور پھر گزشتہ رات رانا ثناء اللہ صاحب سے اسپیسیفکلی اس میٹنگ کے حوالے سے جو سوال ہوا اس پر رانا ثناء اللہ صاحب نے شرماتے ہوئے, لجاتے ہوئے, مسکراتے ہوئے جس طریقے سے جواب دیا وہ سنیں اور آپ اسے انجوائے کریں. مری میں ابھی بڑی ایک امپورٹنٹ میٹنگ ہوئی. نواز شریف صاحب تھے, میاں شہباز شریف صاحب تھے, مریم بی بی تھیں, 2 اور بہت اہم شخصیات تھیں. وہاں سنا تسلسل کا فیصلہ ہو گیا بس اتنا ہی پوچھنا تھا. 5 سال 10 سال یہ کوئی بات ہوئی؟ چلے وہ تو آئین کے مطابق ہی ہوگا نا, لیکن ہو گیا ہے فیصلہ. برل شکریہ رانا صاحب. یہ فیصلہ آپ کو ہی شک شبہ تھا. ہمیں تو اس کے اوپر پہلے بھی کوئی ہمیں جب ایسا کوئی. رانا صاحب بہت شکریہ, ہمیشہ کی طرح ناظرین بریک لیتے ہیں ہمارے. آپ کو ہی شک شبہ تھا, ہمیں تو پہلے سے پتہ تھا سب کچھ آئین کے مطابق ہوگا, قانون کے مطابق ہوگا. تو رانا ثناء اللہ صاحب یہ بتائیں کہ وہ بیانات کیوں دیے جا رہے تھے, پھر وہ میٹنگز اور سر جوڑ کر بیٹھا کیوں جا رہا تھا, وہ جو باتیں باہر آ رہی تھیں وہ کیوں آ رہی تھیں, پارٹی کے اندر نیچے لوگوں کو مختلف قسم کی چیزیں کیوں بتائی جا رہی تھیں. تو ظاہر ہے کہ پھر چیزیں کچھ تبدیل ہوئیں اور یہ جو سٹوریز آئیں, اگر کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا اور شک شبے والی کوئی گنجائش اور بات ہی نہیں تھی تو پھر یہ بیانات کیوں دیے جا رہے تھے, فیصل وابڈا
کس کو کہہ رہے تھے کہ بڑے بڑے ترم خان جو ہیں وہ رگڑ دیے جائیں گے، ترقی کی راہ میں کوئی آنے کی، تسلسل کی راہ میں آنے کی رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کرے گا، تو کچھ تو تھا، لیکن جو بھی تھا وہ اب ہو گیا ختم۔ اب ہوگا کیا؟ اب ظاہر ہے کہ اس میں بہت ساری جو شخصیات، ظاہر ہے کہ جو نظام ہے وہ کوئی ایک شخص اکیلا نہیں چلاتا، اس کو ایگزیکیوٹ کرنے والے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں۔ ان میں جو ہے وہ ان میں سے کچھ لوگ ہیں جن کی کنٹینیویشن ہو جائے گی، کچھ لوگ جو ہیں وہ چلے جائیں گے، کچھ لوگ جو ہیں ان کے رولز ری شفل ہو جائیں گے، اور وہ بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں آن دا بیسس آف انفارمیشن، لیکن ابھی کیونکہ یہ ہاف کوکڈ ہے، ایگزیکیوٹ نہیں ہوئی، لیکن میں آپ کو اشارتاً یہ ضرور بتا دیتا ہوں کہ بہت سارے لوگ جو ایکسپیکٹیشنز لے کر بیٹھے ہیں وہ ایکسپیکٹیشنز اس طریقے سے نہیں ہوں گی، اگرچہ وہ توقع پوری نہیں ہوگی، اس کے باوجود وہ لوگ کسی اور طریقے سے سیٹسفائی ضرور کر دیے جائیں گے۔ جو اپنے ذہن میں جو توقع لے کر بیٹھا ہے شاید وہ پوری نہ ہو، لیکن یہ نہیں ہے کہ وہ مایوس ہو جائیں گے، وہ ناکامران لوٹیں گے یا وہ نامراد لوٹیں گے۔ مراد جو ہے وہ بر آئے گی، لیکن کسی اور صورت بر آئے گی۔ البتہ اکا دکا شاید معاملات ایسے ہیں جس میں جو ہے وہ مراد بالکل ہی بر آنے کی کوئی صورت نظر نہیں آتی۔ اب ان تمام چیزوں کے لیے کچھ جو جس کو کہتے ہیں کہ کوئی میموز، کوئی انٹرنل کوئی کمیونیکیشن اور کچھ چیزیں ریکوائرڈ ہوتی ہیں، وہ بھی ان ڈیو کورس آف ٹائم آپ کو ہوتی ہوئی نظر آئیں گی، اور خاص طور پر جو آنے والا وقت ہے اس میں اب معاملہ جو ہے وہ فوکس ہوگا۔ عمران خان صاحب کا دوبارہ سے ایک مرتبہ جو ایک وکیل کا ایکسیس ہوا، جو ٹویٹ آیا، اس ٹویٹ سے بھی کچھ اشارے جو ہیں وہ نئی قسم کے مل رہے ہیں، اور تحریک انصاف جو پلان کرتی ہوئی یا عمران خان کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں وہ جلسہ شاید کسی اور چیز میں کنورٹ ہو جائے۔ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ دعوے کر رہے ہیں عمران خان کی صحت کے معاملے کو لے کر، اور کچھ اشارتاً بات کر رہے ہیں کہ شاید عمران خان جو ہیں وہ بیرون ملک جو ہے ان کو منتقل کر دیا جائے گا، وہ جا سکتے ہیں بیرون ملک، یا پھر ان کو بنی گالہ لایا جا سکتا ہے۔ نصرت جاوید صاحب نے اس کے حوالے سے سٹوری کی، زاہد گشکوری نے، میرے پاس جو اطلاعات ہیں وہ اطلاعات بھی بڑی انٹرسٹنگ ہیں، اس کے اوپر انشاءاللہ تھوڑی سی سٹوری جو ہے وہ میچور ہوگی، تو انشاءاللہ اس کی تفصیلات بھی آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔